اللهم قل لوليك الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیًا وحافظًا وقائدًا مناصرًا ودلیلًا وعینًا حتی تسکنہ ارضک وتمتعہ فیہا طویلا یا رب محمد آل محمد یا مولتی یا سیدتی عیسینی بحق حسین علیہ السلام ادرکنی ادرکنی ادرک اللہم صلی علی محمد آل محمد معجل نعرہ تکبیر باواز بلند نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری باواز بلند نعرہ حیدری باواز بلند صلوات اللہ صلی علی محمد محمد تکلیف کرو ایک دفعہ وطوی باواز بلند صلوات پڑھو اللہ صلی علی محمد تاجیل ظہور امام زمانہ واسطے باواز بلند صلوات اللہ صلی علی محمد ماشاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نزول قرآن تے صلوات توجہ ہے سارے دی خطبہ اتنا کافی بھائی تھوڑی میک دی آواز ودھا چ اج سات محرم دی رات ہے بڑی دکھی رات ہے این رات آل نبی دا پانی بند ہو گیا اور اج دی رات میرے ذمے اون مظلوم دی شہادت ہے جڑا ہکے دین اچ ترے دفعہ پٹھے جنا ہے نہیں کیتی اللہ سلامت رکھی جنا ہے نہیں کیتی میں لفظ تبدیل کرنا ان آنکھاں جڑا کربلا دے میدان اچ ماں کو ماں نہ ہی سد سکدا ان دی شہادت میں سنانی ہے سب تو پہلے میں تھوڑا جیاں تاریخی پر سے منظر تاریخ دا ورق تیرے حوالے کرے نا قندی قبیلے دا سردار ہی جس دا نام ہی امراء القیس اندی حکد ہی ہی جنا نام ہے جناب رباب سلام اللہ علیہ جدہ اس مقدومہ نے لڑک پنچ قدم رکھے نا امراء القیس بھائی جان اپنی اس بیٹی کو تیر اندازے سکھائیے دھی کہیں کہیں میں نے پوچھے بابا یہ تیر اندازی تو پتر کو سکھیں دی بابا میں تو تیری دھی ہاں امراء القیس کھنڈ کر کے ٹر بنیا دھی کو کوئی جواب نہیں دینا جنہیں اس مخدومہ نے آلہ میں جوانی اچھ قدم رکھے بھائی انہیں بچہ کو کنٹرول کرے نا تھوڑا پیچھے بچہ کو جناب مخدومہ نے عالم جوانی اچ قدم رکھے تو عرب دے کچھ لوگاں نے رشتے دی خواست گاری کی تھی شریعت اچ بیٹی کو پوچھنا ضروری ہوندے جناب امراء القیس اپنے گھر آئے اور انہاں دے پاک حرم دا نام ہے جناب ہندا دیکھ کیا دن ہندا اپنی بیٹی کو پوچھ رب دے فلان رئیس دا رشتہ آئے کیا میری دھی کو قبول ہے جدا ماں نے دھی کول پوچھا شرم دا سر جھکا کر کے دیا اما
मेरे बाबे को आख इनकार कर छोड़न, मैं कहे शरीफ दी अमानत हूं। शाबाश। आखिर इमराउल कैस पूछा, मेरी धी तू कहें दी अमानत है? बीबी ने इतने ख्वाब सुनाए, बाबा ख्वाब दे आलम मुहम्मद दी धी में को अपनी नूह बनाए अपने हुसैन बेटे वास्ते। ख्वाब दे आलम मैं को अपनी नूह बनाए, मैं अमानत हाँ तो सिर्फ हुसैन दी। उसले इमराउल कह सका, मेरी धी में जानदा ये लोग ही अरब दे शरफा विच हैं, अच्छे लोग हैं, मैं इन्हें को जानदा। बीबी सर जिका करके आदि है, बाबा अच्छे हो सन लेकिन जिंदी मैं अमानत हाँ ये उनकी जुत्ती बराबर ही नहीं हो सकते। हुसैन जैसा कायनात कौन हो सकते? अगर बतूल ख्वाब मैं को नो बनाए तो पुत्र को जरूर आखसी। सन 56 हिजरी मेरे पाक इमाम दा रिश्ता तय होया, मगरब दा टाइम है जना हुसैन बादशाह दी बारात इमराउल कैस दे दरवाजे ते पहुंची। इमराउल कैस अर्ज की, आका बारात थकी हुई, मेरा दिल चाहते अज रात तुस इतने कयाम करो ते मैं धी को ढेर सारा दाज दिते जहेज दिते, मैं नौकरों को ना ला के धी दा दाज उठा ते लड़वे ना। मेरी गाल दी समझ आती पी है ना? मेरे पाक इमाम नहीं में किते उठे ही कयाम किते। इमराउल कैस अपने नौकरों को ना ला के धी दा दाज उठा ते लड़वावन लगे। अचानक धी दे जहेज च कोई इहो जही शय रखी है जो नौकर ते नौकरानियां रोवन लग पे। गिरिया बुलंद थे, बीबी दे कन्ना तक गिरिया पहुंचे, नाल बैठी कनीज को आदिए, वन पता कर ये गिरिया कैसा है, मेरी शादी कोई अरब दे आम बंदे नाल पे थी दिए, वो जन्नत दा नवाब है, रोमन कैसा है? कनीज गई ते वापस वाली, तेरे क्या दिए बीबी, असल गल है तेरे बाबे ने तेरे दाज तीर कमान रखे ने। शे थोड़े बंदे समझे या मैं समझा नहीं सका यार। इस वास्ते नौकर ते नौकरानियां रोनियां, मसनद छुट गई, प्यू दे सामने आके आदिए, बाबा बाबा पहले तीर अंदाजी सिखाइए, ये हुण तीर कमान मेरे दाज च रखे ने, वजह क्या है? पता नहीं केड़ा बंदा है जिन्हें जेन च लफ्ज जा करे सी ते उंदी है निकल सी। इमराउल कैस ठड्डा सा भर के फरमेंदे ने, मत कदा कै जंगल च ते को तीर कमान दी जरूरत पै वने। फरमेंदे ने, मत पेके ही ना होमनी सावरे ही ना होमनी ते को तीर कमान दी जरूरत पै वने। मखदूमा वत सारी जिंदगी सुचेंदी रह गई भी केड़ा वेला होसी मैं को तीर कमान दी जरूरत पोसी। बीबी दी बारात डोली आई है ततहीर आली हवेली दे दरवाजे ते, कनीजा को आदिए मेरी डोली मिट्टी ते रख छोड़ो। बहर आके दहलीज ते पहले कदम नहीं रखा, पेशानी रखी है ते आदिए, घर बतूल दा गवाह रामी, मैं था मालके नहीं, मैं कनीज बन के आई हूं। अंदर दाखिल हुई, जंजबार दी शहजादी ने मसनद बिछा दी, आदिए ना मां दाई अम्मा मैं जान दिया जेड़े सरदार नाल मेरा अकद होए ए अजल तो मसनद नशीन है ते मैं तो शहजादियां मसनद हंडा के आई हूं, मैं था मालके नहीं कनीज बन के आई हूं, मसनद नहीं तगर यानी शरीन दे दरख्त दे तले में को पुरानी जही चटाई बिछा दे। जंजबार दी शहजादी चटाई बिछाई, हुण जिहड़ा मेरे रेदे बैठे हुंदी हां जरूर आसी या है जरूर करे सी। मखदूमा बहन लगी, फिजा सहणा दी बीबी एक मिनट रुक वन, बीबी रुकी ते फिजा सहण चटाई अपने पास छिकी ते आदि आ बीबी बहे अली असगर दी पाक अम्मा चटाई ते बैठी ते थोड़ी जी नुकाब कुशाई करके आदि है दाई अम्मा मैं को रोक के चटाई अपने पास क्यों छिकी आई? सिद्धा साहब भर के आदि बीबी जिथा तू पई बांधिया में इथा धुप दा थोड़ा जिहा टुकड़ा है। शाबाश।
क्या बात है तेरी आजादारी दी। असगर दिमाग ठड्डा साहब भर पिया दिया, दाई अम्मा ओ जाने धुप होवे पई, मैं को नहीं पता ही घर च मेरी धुप्पा ते गुजरनी है। बस थोड़ी जी नुकाब कुशाई करके आदि हैं दाई अम्मा जेड़े सरदार नाल मेरा अकद होए, इनिया भेणा कोई नहीं, मैं सज्जा हाथ जंजबार दी शहजादी मुंह तेरी ते आदि इंज ना आख। अल्लाह ने जियो जिया तेरे सरदार को भेणा दीती है नी, मैं कहे नबी को नहीं मिलिया। अच्छा दाई अम्मा परदादार हुसैन मेरे घर नहीं आईया, हुण तो मैं उन्होंने घर च आ गई हाँ, मैं को मिलन नहीं आईया। फिजा सैन आदि मिलन आसन देख तो सही है जहाँ चिट्टा दी है। अच्छा दाई अम्मा चिट्टे दी को घर तो बारो करा नहीं आईया, बीबी आदि तदा आदि जदा दीन ते औखी बने। कोशिश करें यार, अज सत मुहर्रम दी रात है, सादात दा पानी बंद है, एंदा साल उहो रोसी जड़ा होसी, बाकी त्रै राती दा मेहमान नहीं बतोल दा चंद। मैं अली असगर दी शहादत पढ़न लगा, मेरे को यकीन है माँ मुकान झलन आई बैठी होसी। कोशिश करियो तेरे हाथ च दुआ करके वने, देख तो सही ना जा चिट्टा दी है। नैयर आजम ने अपने आप को काली चादर च लपेटे, यानी सूरज गरूब थे। अली दियां धियां अपने हुजरे च बहर बरामद हुईया, जिहड़ियां तुरदियां तुर नहीं सकदियां, देख के आदियां हैं दाई अम्मा मैं भूल दिया, या ये मेरे सरदार दियां बहन हैं परदा जिन्हां दे पैरां दा तवाफां दा करेंदे, जिन्हां को तुरन दी दां नहीं आंदी। आदि हाँ ये तेरे सरदार दियां बहन हैं। पहले तो नुकाब कुशाई आई ना, बीबी ने वत घुंड चक कढे। फिजा सैन आदि पहले मिलन दा शौक, हुण घुंड चक कढाई। आदि दाई अम्मा मैं जान दियां ये पेकू सावरों रजिया हुई हैं, मैं इन्हां कोल मुंह दिखावी मंगसा। फिजा सैन डे क्या दी अली दियां धियां भर जाई मुंह दिखावी मंग दी वे। अली दी धी आदि दाई अम्मा मेरी भरजाई को आख, अगर ए आखे इदरीस पैगंबर वांगू जींदियां जन्नत पहुंचा छोड़ा। सदके सुभान अल्लाह, क्या बात है धियां दे पर्दे होने जवानियां मान। आदि दाई अम्मा इनकार कर छोड़, मैं नहीं जान दी जेड़े सरदार नाल मेरा अकद है, जन्नत उंदी अदना जई कनीज है। उस ले बीबी आदि दाई अम्मा मेरी भरजाई को आख, ए मंगे ते मैं देवा, मैं कोई गरीब पियो दी धिया। जदा गल मुकी ना मखदूमा ते दू रा नाई हाथ चाचा सही, यानी दू मेहंदी आले हाथ, इन्हें चादर तो बहर कढ़नेस, सज्जा हाथ रखेस आलिया सैन दे कदमा ते, खिब्बा हाथ रखेस बे औलाद सैन दे कदमा ते। आदि कायनात दी कोई शय न मंगदी, मंगदी यो को जा सारी जिंदगी ना कदमा तू जुदा ना करे सो। कुछ बंदे बच गए जिन्हें है नहीं की तड़पी अली दी थी, भर जाई को हाँ ना ला के आदि मेरी संगत कोई सौखी है, मेरी संगत तो ओ कर सकती है जेड़ी नौ घंटे शराबी दे बाजार है। अल्लाह मान क्या बात है तुम्हारी आजादारी दी, मेरी संगत तो ओ करे जेड़ी नौ घंटे शराबी दे दरबार च खड़ सके। अल्लाह ने इस मखदूमा दी झोली को रंग लाया, दो औलादा अता कितियां, एक पुत्र ते एक धी, भेड़ भेरावां दा अपना मुकद्दर, भेरा को करबला दा मैदान खा गए, भेड़ को शाम दा सिंदान खा गए। दामी दा दी चढ़े बस मकसद ते अमा, हुसैन ने वस्ते बाग ते लोटी पै गई। सारा दिन मेरे इमाम लाशा चेंदा रह गए, जदा सारे टुर गए ना ते कला बच गए गरीब। त्रै दफा खिस लोगों में गरीब थी गया, मेरी जबानी तुसा ज़ादारा सुने नौ लख सुने, रब दी कसम है जिमें खयाम में चली असगर सुने ही मैं कहे नहीं सुना। अपने आप को पिंघे तो गिराएस मिट्टी ते आए, कोनिया दे भर टुरना शुरू कीतेस, लब हलन त मां कान लाइन हौले हौले आवाज पई आंदी, बाबा बाल जो हां
बाबा मैं टुर जो नहीं सकदा, बाबा मैं कुचा के मैदान च घेन मानी। असगर दी हालत देख के परदादारे च कोहराम मचे, रोमन दी आवाज हुसैन बादशाह दे कन्ना ते पहुंची। तलवार दी नोक दे सहारे ते अपने दौर दे जख्मी मुहम्मद उठे। खयाम च आके आदन अम्मा दी जाइए जा तो मैं जींदा हां, मेरे जींदे रोमन कैसा। बीबी आदि हुसैन तो गुरबत होका देने, तेरा पुत्र पिंघे च आराम नहीं करेंदा। अच्छा अम्मा दी जाई, मैं किमें मन आखा जो पुत्र दे दे दी तो बैठी है जेड़ा ही मैदान वेंदे हो जींदा नहीं वलदा। तू मन असगर दी मां को आख में को असगर देवे, मैं को पानी पिला ना। मखदूमा टुरी भरजाई दे खेमे च आई, ते देख क्या दिए भरजाई अम्मा बहर सरदार आया खड़ी। पुत्र को चाह के इस्तकबाल वास्ते उठी खड़ी है, असगर घिनन है। बीबी आदि हा पुत्र वधा के आदि मैं कदे इनकार कीते, तरकत हुंदा है अगर तुसे इजाजत रहो मैं पुत्र दी तैयारी करा घिना। बीबी आदि देर न लामी, मेरा भेरा 72 घंटे दा थका होया है। कोशिश करो यार सारे आदि इबादत शामिल थी हो। मां ने तैयारी कराई, हुसैन बादशाह दे हत्था ते रखा। मेरा पाक इमाम इन चा के तुरे, बीबी आदि सिर्फ इन नचा, मेरे पुत्र को इहां ना ला, उते ढाल दा साया बना। गर्मी डाढ़ी है करबला दे मैदान च वेनिया ते, चलो मेरे पुत्र ते छांत रहवे सी। मेरे पाक इमाम ही अंदाज नाल चाके खयाम तू बहर आए, अगो 9 लाख डिठे एक दूजे को देख क्या देने, ओ देखो हुसैन कुरान घिदियां दे वे। इंदा गाजी टर गए, अकबर लह गए, इको इंदी भेण दी चादर दा खतरा है, कुरान घिदियां दे। सैयद आदे कुरान नहीं ते कुरान तू घाटी नहीं, अगर तुहाडी निगाह च कोई जुर्म होसी तो मैदा मेरे असगर दा तो कोई कसूर नहीं। एक घोट पानी दा दो मेरा असगर तस्त मर दे। ए जालिम आदन हुसैन पींदा आपे ना बच्चे दा करें ने, आप मंगे तो देस सही। इन लफ्ज़ ते ज़्यादार असर नहीं घिंदे, तू थोड़ी जी तवज्जो तक कर। हकीकत ते इन इमाम वक्त को झुटलाए, नौजो बिल्ला इना के हुसैन तू झूठ खड़ा बोले ने। ए मंगे तो देस हुण पुत्र दा मुंह चमके फरमेंदे ने, पियो दी गवाही देने पानी मंगदे। आदे ना बाबा मेरी गैरत दा मसला है, हैरान थी के फरमेंदन मेरे लाल तेरी गैरत दा मसला। आदे हाँ बाबा तू इंसाफ कर, सामने खड़े ना अकबर दे कातिल। मैं पानी मंगा माशर दे मैदान च, अकबर आखे च असगर मेरे कातला तू पानी मंगा हावी। मैं भिरा को केड़ा जवाब देसा, फरमेंदे ना मेरे लाल पानी सदा हके, पानी मांग पियो दी गवाही दे। आदे बाबा जे गल है ना, वत मैं को ही में चाहे 9 लाख मैं को देखे, मैं इना को देखा। पहले ता इमाम ही चाहे खड़ाई, हुन पुत्र को ही हत्था ते बधाएस। हर कमीने दी अख च अख पा के अपने दौर दे अली ने बहु वड़ा हमला कीते। तीर तलवार नाल नहीं, छोटी जी जबान नाल, औखियां जबान तालू नालो छुड़ाईस। ते में ठड्डा सा भर के आदे, अयो हल मुस्लिमून अल अताश। भला हुई यार सोनी है कितनी है, मुसलमानों में कुत्रे है खा गई है। मैं दे दखना को जजादार जड़े अख खुश गिदी बैठे, रब दी कसम अली असगर दे दा वडा हमला, कई हजार तीर अंदाज हथु तीर ढाए पेन। हुण हुसैन पुत्र दा मुंह चमके फरमेन, शाबाश तू तो मेरे गाजी तू वध गए, ऐसा हमला तो मेरे अकबर ही नहीं किता। ए हालत रिठी उमर इब्ने साद हुरमिल दे कोल आ खड़े, आदे हुसैन दा पुत्र वत पानी ना मंगे। इन जालिम दे बच्चे ने ओ तीर चाहे जे कुत्रे दिहाड़े जहर दी पान लेंदा रह गए। ऐसा वजनी तीर जड़ा हैवानत इस्तेमाल थींदा ही। अगला लफ्ज बड़ा औखा है और मेरे नहीं, अल्लाह दर्जात बुलंद करे आवे ना, सीमा बास रिज भी दे ए लफ्ज ना देन। तो पढ़ते हो ने जाले मारे नहा, सिर्फ असगर ते रख छोड़या तो मौत वाके थी बनी आई। एदा वजनी तीर इन जालिम दे बच्चे ने जहज पाए, इरादा कीते जो मैं तीर छोड़ा।
ماں خیمے دے دروازے تو ڈٹھے تے ہن او گل یاد آئی اس جو بابے میں کو تیر کمان کیوں دتا آئی جلدی دے نال پیکے دا جالا صندوق کھولے تیر کمان چاہیس کنات دے دروازے تے آکے کمینے دا نشانہ بنائیس رب دی قسمے او بھج دی آئی اے جے کو ویڑے چتران دی راہ نہیں آن دی بھر جائی دے مونڈے تے ہاتھ رکھ کے آدھیے میرے دیکھ کے دس میں کہندی دھی ہاں آدھیے تو حیدر قرار دی علی دی دھی ماتم کر کے آدھیے عورتاں تے جنگ واجب ہوندی میرے اکبر کو برچھی نہ لگے ہاں کرلا کے بین کرنا زادار دی شان ہے یار سونی عبادت کرنے دے بیٹھے وے تیر کمان آلیہ دے قدمہ تے ستیس وقت پوتر دو ڈیچھے تے حقل ماریس اصغر میرا لال کائنات وچ میں واحد مستور ہاں جے کو داج وچ تیر کمان ملے میں تیر اندازی جان دیاں اصغر میں دے دی پیاں جڑے انداز وچ کمینہ تیر پیا مرن دے بہانہ تے دے لگ سی تے دے بابے کو اصغر تے دے حصے دا تیر تے دے پیو کو لگ گیا تے میں ماں نہ بن سا میں پیو دے ہتھاں تے اچھلے خیام دو منہ کر کے آدھے اما دعا کر تیر آمن ترے این ظالم دے بچے نے ایدی طاقت وچ تیر مارے اے لازی آگا صاحب دین اگر اصغر کو حسین قابو کر کے نہ پکڑے ہوئے ہوندا جدے جدے تیر بنیا صغیر نال نال تیر لگ گئے پوتر نے پیو دے ہتھا تے تڑپنا شروع کیتے فرمینے اصغر تیر دی شدت ہے نا بابا تیر دی شدت نہیں میں تیرے ہتھاں دے مسلے تے اللہ دا شکر ادا کیتے میرے لال کیڑی گل دا شکر آدھے بابا تیری عزت دی قسم ساری رات میری چاہ میری ماں چاہ کے میں کو روندی رہ گئی ہے تے آدھی اصغر کل تو میدان اچ ونیا میں شہید دی ماں بن ونیا میں شکر ادا کیتے چلو میری ماں سرخ روح ہو پئیے وقت امام ڈٹھے پتر پیو دے ہتھاں تے تڑپ تڑپ کے مر گئے کٹھو یا پتر چاہ کے تو ادھی انتظار مکینا میں وین سرمینا کٹھو یا پتر چاہ کے میرا امام خیام اچ داخل تھے چلو میں روایت نہ لکھاما سات دفعہ میرے امام نے کوشش کی تھی اندر ونیا وقت سات دفعہ واپس والا ہے ادامی دے دین دے عمل بھی ہے سات دفعہ امام اگا تے گئے سات دفعہ پیچھا تے گئے سچیندا کھڑے ہو ماں مر وے سی اگر ہین دے گل وچ تیر ڈٹھوس تھا ستویں دفعہ اندر داخل ہوئے سب تو پہلے بے اولاد سین نے بھتریجے کو ہتھاں تے گھدے مخدومہ نے میں ہتھاں تے چاہے اصغر دی گردن ڈھلی ہوئی ہن کہیں دا دل لکھے تا مات کرے سو اوکھی جائیں روایت ہے اور ہاں جنا بھی تا سر تے ہاتھ ہاتھ رکھ چھوڑی اصغر دی ماں تیرے حق وچ دعا کرے سی رب دی عزت دی قسم جنہاں دے ذہن وچ پہلی گل ہے نا جو ترے جہاڑے زہر دی پان لیندا رہ گئے دسن لگا جو زہر دا اثر کتنا تھے بی بی آدھی میں پوتر کو ہتھاں تے چاہے گردن ڈھلی ہوئی بی بی آدھی میں بھتریجے دے بدن تو جتھوں ہاتھ لیندی ہم گوشت ترٹ ویندا آئی ہی واسطے وین کر کے آدھی ہے حسین جے ایکو تیر مارے ہوندی اپنی اولاد کوئی نہ آئی سبحان اللہ سونی عبادت کیتی وے میں بس وین سنینا کٹھو یا پتر جا کے میرے امام ٹبے دی اوٹ نہ لا بیٹھے جو پتر دفن کرا ارادہ کیتے جو قبر بناوا کوئی ویلا جو یاد ایس نا اون پاسے ڈٹھس جدے صفے انبیاء لگی کھڑی ائی صدر مقام تے نانا محمد نظر آئیس تلوار مٹی تے رکھیس نانے نالے گہل کیتیس اجازت رہو تے وین سناما چاہ حقل مار کیا دے نانا میں کو آج باہو یادے جدہ تو آدھا پوتر ابراہیمی دنیا تو ٹورا تساں غسل آپ دتا وے کفن آپ پوایا وے جنال آپ پڑایا وے رو کیا دے نانا جدا خبر بڑا من دا ٹائم آیا تساں روند ہوئے کھنڈ کر گیا وے تساں فرمایا میرے صحابہ ہو میں کو میرے پوتر دی خبر بنا دیو آدھے نانا تدا دی تیری شریعت بن گئی ہے جو پیو پوتر دی خبر نہ بناوے آدھے نانا
मेरी शरीयत बन गई है, मेरी मजबूरी है, मैं कह कुसदा ना मैं अकबर। सुभान अल्लाह, मौला तेरी मुकान कबूल करे, मौला तेरी अकूका कबूल करे। रब दी इज्जत दी कसम औखिया कबर बनाइए, बद पुत्र को कबर च लहाना आदे ना ना एई तेरी शरीयत दी मने जो पियो पुत्र को कबर च ना लावे। ना ना मैं कह कुसदा मेरे मेहमान मारे गए, औखिया पुत्र को कबर च लहाएस जेड़े छोटी औलाद आले बैठे वे हुण पुत्र दी लाश को खजना शुरू कीता है। बुकरे दबरे ससगर दे छोटे छोटे पैरा ते पाईए स राना कदिया ने सिम शिकम ते रेत पाईए स सीना कजाए स ओ छोटी औलाद आले असगर दा छोटा जिया चेहरा बच गए। मेरे इमाम ने बुकरे दबरे रादा कीता जो मैं पुत्र दे चेहरे ते रेत पावा। जे जे दा साबे रही हाथ कंबन ते रेत जाए गई है, पुत्र दमू चमके आदे असगरा रेत गरा में दा चेहरा नरा में। सैयदा दे की मेरे पावा मैं दा बोली ना बुलेंदा। यारी को सेट करना, थोड़ा आवाज खोल, मैं एक आवाज खोल। रब दी इज्जत दी कसम मुंह नहीं, मेरे इमाम ने कंड करके पुत्र दी लाश ते तुम रेत पाईए। चेहरा खजाएस झोली छंडे के उठी खड़ाए, आसमान दो मुंह करके आदे मेरे अल्लाह मेरे कोल बस यो को जहा। जेड़ा तेरी राय च दिती खड़ा हुण मैं आप हाजरा। आप मक्तले चैन ते शहीद हो गए, यारा मुहर्रम दरी चढ़ाए मुसलमान सर गिने, 72 शहीद इत सर इकत्ता रही है। एक जालिम दा बच्चा दे उबाल किन गए जेंदे विंगरे वाले, आदे उबाल किन गए जे मेरी सारी फौज रुआई कमीना दे में डिठे हुसैन झिकी जावद गुलेंदाई। जालिम दा बच्चा दे जल्दी करो असगर को गोलो, 100 नेदे बरदार नेदे चाके घोड़िया ते चढ़ के 4 टोलिये तकसीम हो गए। रब दी कसम नेदे जमीन च मरें दे होदे आए, जमीन च नहीं मां दे जिगर ते पै लगदे आए। सर ते कुरान दा क्या दिए बीबियां मंगो दुआ, शाला मेरा असगर इमें नहीं। मैं पहले ही आख्या 7 मुहर्रम दी रात बड़ी औखी रात है। रब दी इज्जत दी कसम अचानक कमीने नेदा मारे नेदा भारी नजर आए, दूजिया को सद के आदे न गोलो मैं को लभ पे। सारे हिकी जाते इकट्ठे होए नादर किथे असगर, ए जालिम दा बच्चा दे जिथे नेदा मारी खड़ा। शिमर कमीना दे जल्दी कर नेदा चेक, औखी जी रिवायत है लेकिन रिवायत पढ़न तू पहले हुण मामा बहना दी मिन्नत करे सा। मैं थोड़ी देर सगीर दी शहादत पढ़नी है, हुण कहीं दी झोलिया च चिया महीना दा बाल होवे तां मिट्टी ते समा छोड़ो। क्यों जो तुहाडे दरमियान असगर दी मां बांधी है, जदा तेरी झोलिया च पुत्र दे दिए आदि अपना मैं कुदे तू मैं दे देगा मैं चरो। सुभान अल्लाह, भैणा दे परदे होनी इवें हक बनदा गरीबां दे गम च रोवणदा। बस आखिरी रिवायत आखिरी बैंड सुनावन लगा। रब दी इज्जत दी कसम शिमर कमीना ने दे बरदार खुआ दे जल्दी करने दे छेक, मैं को मिंबर दी कसम मैं ने दे छिका नहीं ने दे दे उते उल्टा लो चा दिता ऐसा बात जो ने दे छिका है कला ने दे नहीं आया सगीर नाल नाल लगाए। इने दे बुलंद कीता मां दिठे ते मातम करके आ दिए फजर दा तारा ओ चढ़ती असगर पे मुर्ग बुले सेल बोली। सोनी इबादत की थी तेरी इबादत को देख अगला वहन करे ना। ए जालिम दे बच्चा कोला खड़े नेदे बरदार को आदे
जल्दी करने दा जिका कर असगर कुने से तू जुदा किता ऐसा उजात गहना जितना करबला दा गरीब सुता पिया या असगर दे बाले चात पाए से इदु सजाद बाकर कुना ला के दौड़े पुत्र बता के आदे मैं रात वंज रोसा ओ शाम ते बेच मैं कुएत ना खून रुआओ मैं दा बाकर बचड़ा मातम हुसैन शाह हुसैन